बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम हालात हाज़िरा के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान हमादुल हसन अब्बासी। नाज़रीन, कोरोना के हवाले से और ख़ास तौर पर सियासी मामलात इन दिनों काफ़ी जो है तो गर्म है। सियासी मामलात पाकिस्तानी सियासी मंजरनामे के, इसी हवाले से आज हमारे साथ प्रोग्राम में शरीक गुफ्तगू हैं साबिक़ रुकन पंजाब असम्बली मलिक इफ्तिखार अहमद। मलिक साहब, सबसे पहले तो आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। बात शुरू करेंगे कोरोना के हवाले से। तो जो सबसे पहले पंजाब की सूबाई पंजाब के हवाले से बात करेंगे, तो सियासी सतह पर आप कैसे इंतज़ामात देख रहे हैं सूबाई हुकूमत की जानिब से कोरोना के हवाले से? मैं तो सबसे पहले आप चैनल वालों का शुक्रिया अदा करता हूँ। भाई साहब, आप हमारे पास आए हैं और एक अवेयरनेस प्रोग्राम आपने शुरू की है, क्योंकि ये 10-12 दिनों में पहली दफ़ा मैं देख रहा हूँ कि आपका चैनल के लोग यहाँ पे टीम बन के काम कर रहे हैं। ये तो एक ज़्यादा खुशी की ये बात देखी। दूसरी, जो हुकूमत के बजाय ये बंदा नुक्ताचीनी शुरू कर दे या इतराज़ात शुरू कर दे, उससे बजाय बेहतर इंसान अपनी तरफ देखे। मैं तो एक ही, मेरा तो वीडियो क्लिप्स भी चला है, मेरा जो फेसबुक पे मैसेज भी चला है, वो भी यही था कि हमने अपने अड़ोस पड़ोस में देखना है कि हमारे अड़ोस पड़ोस में कितने लोग गरीब हैं और कितने लोग हकदार हैं। जिन लोग जो लॉकडाउन की वजह से लोगों के घरों में परेशानी है, जिन लोगों के घरों में राशन नहीं है, जिन लोगों के घरों में ज़रिया इनकम उनका नहीं है, या अगर था भी तो वो ख़त्म हो गया, उसे हमने आगे लेके चलना है। बाकी जो हुकूमतें कर रही हैं वो आपके भी सामने है, जो हुकूमत नहीं कर रही वो भी आपके सामने है। मुझसे भी ज़्यादा आप लोगों के पास ज़्यादा इस चीज़ की अवेयरनेस है, और मैं सिर्फ यही कहूँगा कि हमारे हल्का इंतखाब के जो सिलेक्टेड लोग थे, हमें तो पूरे इस, क्योंकि हम 22 या 21 मार्च को हम इस काम के लिए निकले हैं, और अल्लाह ताला का शुक्र है कि तकरीबन 10 तंदूर या 15 तंदूर ऐसे हैं जिस पे हम ये काम कर रहे हैं कि अपनी तरफ से, मैं अपनी तरफ से तो नहीं, मखियर हज़रात जो हमारी टीम है उनकी तरफ से हमने अपनी मदद खुद, मतलब गवर्नमेंट लेवल की बात नहीं करता हूँ, अपनी मदद से हम लोगों को तंदूर पे आटा सप्लाई की है। और वहाँ पे जो तंदूर वाले जो वो हमने जो आटा दिया है वो फ़ीस बिल्ला दी है। उसने आगे वो 5 रुपये, जो 11 रुपये या 10 रुपये या 12 रुपये जो रोटी थी, उसने वो 5 रुपये की रोटी वो तकसीम का वो दे रहा है। और एक तो उसमें जो मखियर हज़रात हैं उनकी मैं बिलखसूस उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। और साथ ये ज़रूर बात करूँगा कि वहाँ पे गरीब अमीर जाता है जब उसे रिलीफ़ मिलता है, क्योंकि हमारे मुल्क पे ये कोरोना रिलीफ जो हमारे मुल्क पे ये वबा आई है, अल्लाह ताला हम सब को अस्तगफिरुल्लाह और अल्लाह के हज़ूर सर सजूद हों, अल्लाह से माफ़ी मांगें कि हमें, हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि हमने अल्लाह को राज़ी करना है। अगर अल्लाह राज़ी हो जाएगा तो इस वबा से आपकी, मेरी, हमारे इस मुल्क की, हमारी उम्मत मुस्लिमा की इससे जान छूटेगी। अल्लाह नहीं राज़ी होगा तो कुछ भी नहीं होगा। एक हमने ये काम किया, और ये 22-23 मार्च से हम शुरू, उसके बाद हमने ये 8-10 दिनों से एक काम शुरू किया है, कोरोना रिलीफ दस्तरख्वान, और वो भी हमने शुरू किया है। ये मेन कोहिनूर मिल के बिल्कुल जहाँ पे मज़दूरों का, और ऐसे लोग भी हैं जो बेचारे, जिन लोगों के घर में अगर वो बेचारे सालन पका भी लेते हैं तो उनके पास रोटी पकाना मुश्किल होती है। कोई लोग ऐसे हैं जो रोटी पका लेते हैं, उनके पास सालन नहीं। कई लोग ऐसे हैं जिनके पास चाय, क्योंकि चाय हमारे पाकिस्तान का एक रिवाज है, गर्मी हो या सर्दी हो, पहला रिवाज यही होता है घर में कोई मेहमान आए तो चाय। तो उस हिसाब से हमने एक काम शुरू की है। वो बड़ा है, नज़र तो आ रहा था बड़ा मुश्किल है, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने उसका एक बाकायदा तौर पे इफ्तिताह भी किया। वहाँ पे लोगों को बाकायदा तौर पे एक पार्सल सिस्टम शुरू किया, क्योंकि वैसे अगर हम उस पर शुरू करें कि आए जी इफ्तिताह, वो हजूम बन जाता है। उस चीज़ को देखते हुए हमने एक पार्सल सिस्टम शुरू की है, जिस पे लोग आती हैं 50 रुपये का सालन लेते हैं। वो बाकायदा एक ऐसा चीज़ बनी हुई, जब हम सऊदी अरब जाते थे ना, वहाँ पे एक इस तरह का प्लास्टिक का डब्बा बना हो, उस डब्बे में वो सालन होता है पार्सल, साथ 2 रोटियाँ वो बंदा लेता है 70 रुपये में। मेरा ख्याल है आराम से 2 बंदे रोटी खा सकते। अच्छा मलिक साहब, हमने देखा कि आपने जो है तो इलाकाई सतह पर मुखिया हज़रात के साथ मिलकर काफ़ी अच्छा काम किया, लेकिन हम जब बात करते हैं मरकज़ी और बिलखुसूस सूबाई पंजाब की, आप क्योंकि साबिक़ MPA भी रह चुके हैं, इस हवाले से आप सूबे की सतह पर आप क्या देख रहे हैं कि उस्मान बुज़दार उस हिसाब से डिलीवर कर पा रहे हैं, और जो है तो हिज़्ब इख्तिलाफ़ में आप क्योंकि एक बड़ी जमात हैं, तो क्या आप उस तरह से उनके साथ कोऑपरेट कर रहे हैं, या इस टाइम में हिज़्ब इख्तिलाफ़ का किरदार कैसा है? देखिए जी, मैं तो सबसे पहले भाई साहब ये बात आपसे करूँगा कि जो हुकूमती लेवल पे जो काम होना चाहिए था वो नज़र नहीं आ रहा। क्योंकि जब भी बात होती है, जब भी मुवाजना किया जाता हुआ है एक सूबे को दूसरे सूबे से मुवाजना, जब हमारे कायद मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब सूबाई अपना पंजाब को चला रहे थे, पंजाब के साथ आप हर काम को देखें। मैं अल्हम्दुलिल्लाह 10 साल सूबाई असम्बली का मेंबर रहा हूँ,
اور میں نے جس بڑے بیوروکریٹ یا جس بندے سے بھی پوچھا نا تو اسے یہ بات ہوئی ہے, اس نے یہ کہا ہے کہ میں نے آج دن تک صبح 7 بجے میٹنگ ہوتی ہوئی نہیں دیکھی. جب ہم نے ان سے میٹنگ سنی ہے یہ بات, تو میں نے اس پہ سرچ کیا, پتہ کیا, تو مجھے پتہ چلا کہ واقعی ایک واحد آدمی تھا جس کا میاں محمد شہباز شریف نام تھا, جس نے لوگوں کو ایک باقاعدہ پروگرام دیا ہے کہ ڈینگی کے حوالے سے, بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے, دہشت گردی کے حوالے سے اپنی ٹیم کو لے کے کس طرح چلنا ہے. اس حکومت کا بات وہی مخالفت میں آ جاتی ہے. اس حکومت کا مجھے کوئی ایک کام, کوئی ایک کارنامہ, کوئی ایک چیز نظر نہیں آئی. یہ میں اب مخالفت کے حوالے سے بھی کروں گا بات, اور آپ مجھ سے زیادہ جتنا بھی میڈیا آپ دیکھ لیں کیونکہ جب بنایا ہوا کام اگر ڈینگی کے حوالے سے ہم سے نہیں چل سکا, ہم سے مراد جو ہمارے وقت کے حکمران ہیں ان سے نہیں چل سکا, آگے جو ملکی حالات ہیں, جتنی بڑی طاقتیں ہیں, چائنا ہے, امریکہ ہے, جس طرح اگر ان لوگوں کے گھٹنے لگ گئے ہیں تو ہم تو کسی چیز کے مقابلہ کر ہی نہیں سکتے ہیں. ہمارے پاس تو اتنے وسائل ہی نہیں ہیں, جس چیز کا سورس بنا ہوا ہے اسے ہم چلا نہیں سکے ہیں. آگے جب ہم دیکھتے ہیں تو یقین مانے بڑا افسوس بھی ہوتا ہے اور بڑا دکھ بھی ہوتا ہے کہ ابھی تک آپ کے یا ہمارے ملک میں یا آپ کے اور ہمارے میں بعد میں چیزیں آئیں, اور ابھی بھی ہم تھوڑی چیزیں بھی ہیں ہم لوگوں سے پیچھے رہ رہے ہیں. تو اس حوالے سے تو میں آپ سے یہی گزارش کروں گا اور یہی بتاؤں گا, مجھے حکومتی لیول پہ کوئی چیز اعلان 50 ارب کا بھی اعلان ہوتا ہے, 150 ارب کا بھی اعلان ہوتا ہے, باقی جو پروگرس ہوتی ہے وہ زیرو ہوتی ہے. جو بات کی جاتی ہے وہ آگے جا کے یو ٹرن لے لیا جاتا ہے. تو وہ ہر بندے کو ماشاءاللہ اس چیز کا پتہ بھی ہے, ہر چیز کا لوگ اس چیز سے واقف بھی ہیں. ملک صاحب, اگر سیاست پہ ہم گفتگو کریں تو ہم نے دیکھا کہ گزشتہ چند دن قبل سعد رفیق اور ان کے بھائی کی جو ہے تو وزیر اعلیٰ جو ہے تو اسپیکر پنجاب سے ملاقات ہوئی ہے. تو اور اس کے علاوہ مجھے بتائیے گا کہ عبدالعلیم خان جو ہے تو آج حلف لے رہے ہیں واپس بطور جو ہے صوبائی وزیر. اس حوالے سے آپ کیا سیاسی منظرنامے میں آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی, میں تو ایک سیاستدان اتنا بڑا تو ہے نہیں ہوں, میں ایک طالب علم سا بندہ ہوں, اور گلی محلے کی ہمیں سیاست الحمدللہ اپنے روٹ گراس لیول سے شروع ہے اور اپنے ہی حلقے تک محدود رہتے ہیں. جب اللہ تعالیٰ نے اقتدار بھی دیا تھا تو اپنے ہی حلقے کی بات کی ہے. جو تعلق ہوتا ہے, کیونکہ اگر 30-35 سال سے سعد رفیق صاحب کا تعلق, جس طریقے سے ان کے بزرگ شہید ہوئے, جو باتیں آپ سے چھپی ہوئی نہیں ہیں بھائی صاحب, بات یہ ہے کہ تعلق تو ہر بندے کا دوسری جماعت کے لوگوں سے ہوتا ہی ہوتا ہے, ضرور ہوتا ہے. اگر یہ ملاقات ہے, اگر اس لیول پہ ملاقات ہے کہ کرونا ریلیف کے حوالے سے حکومتی لیول پہ یہ ملاقات ہو رہی ہے کہ ہم نے پنجاب کو, پاکستان کو آگے لے کے چلنا ہے, تو میں تو کہوں گا یہ بہت اچھی ملاقات ہے. اگر سیاسی حوالے سے آپ کا سوال ہے, سیاسی حوالے سے بھی یہ اتار چڑھاؤ, اگر آج یہ کاف لیگ پی ٹی آئی کے ساتھ مل سکتی ہے, کل کاف لیگ نون لیگ کے ساتھ مل سکتی ہے, ان چیزوں پہ تو بات یہ جو ہمارے قائدین ہیں وہی فیصلہ کریں گے. وہ جماعت مل سکتی ہے, نہیں مل سکتی ہے. پہلے بھی ہماری جماعت 10 سال یہاں پہ رہی ہے, کبھی کوئی اس طرح کی ملاقاتیں نہیں ہوئیں. اگر ہوئی ہیں تو آپ کو بھی کچھ نظر آ رہا ہے, جو حالات جو جماعت کسی کے ساتھ چلتی ہے اس کو اس طرف سے اچھا رسپانس نہیں ملتا تو وہ دوسری طرف جاتی ہے. تو جو اقتدار والے لوگ ہوتے ہیں وہ کسی کے ساتھ جا کے ملتے ہیں تو انہیں کچھ چیز نہیں ملتی, تو تبھی وہ دوسروں کے پاس جا کے ملتی. بہت شکریہ ناظرین. سیاست کے حوالے سے اور بالخصوص کرونا کے حوالے سے ہمارے ساتھ شریک گفتگو تھے سابق ایم پی اے ملک افتخار احمد ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, پروگرام حالات حاضرہ کے ساتھ اپنے میزبان حماد الحسن عباسی کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.